आपने अदालत में कहा कि मजीद 48 घंटे चाहिए, तो क्या क्या चीज़ें जो है वो फाइंड आउट करना जरूरी है? देखिए अभी आपके सामने है, ऑनरेबल कोर्ट ने बहुत हमें सहारा भी दिया है और तमाम इदारों को उन्होंने डायरेक्ट किया है कि इंशाअल्लाह अज़ीज़ वो सियालकोट पुलिस के साथ तावन भी करेंगे एंड वी विल लीव नो स्टोन अनटर्न इंशाअल्लाह अज़ीज़। आपके सामने बात हुई है, मैं आपसे यही गुजारिश कर रहा हूँ कि मैं अभी कोर्ट से निकला हूँ और तमाम कानूनी कार्रवाई और ऑनरेबल जज साहब ने एक बहुत अच्छा हमारा सहारा बने हैं, हमारा उन्होंने हमारा हौसला भी बढ़ाया और उन्होंने कहा है कि वट एवर मीन्स लीगली हैं आपने वो एम्प्लॉय करने हैं और इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम जो है डेटेनिंग को सेफ रिकवर करेंगे। माजी में देखा कि पेपर वर्क नहीं मुकम्मल किया जाता और आपने मुकम्मल पेपर वर्क किया इमरान रियाज को एयरपोर्ट से लेकर थाने तक, तो रोज नामचे के हवाले से भी जज साहब बात करते हैं कि ये बड़ा अहम है, तो आप क्या समझते हैं कि जो SHO नीचे जो अमला है उसको रोज नामचे और जो कानून के मुताबिक चीज़ों का इंदराज है वो बहुत जरूरी है? ऑनरेबल जज साहब की बात बिल्कुल 100% दुरुस्त है कि पुलिस रूल्स के मुताबिक मेंटेनेंस ऑफ जो ये रजिस्टर नंबर 2 है ये ज़रूरी है और अगर उसमें कोई कमी कोई कोताही है तो इंशाल्लाह ताला हम उसको ठीक भी करेंगे। जो फुटेज पेश की गई है वो मुख्तलिफ टोटों के अंदर जोड़कर पेश की गई है, अगर उसके अंदर जेल के कोई भी लोग इन्वॉल्व होते हैं कानूनी तौर पर उनके खिलाफ एक्शन लिया जाएगा? ये अभी आप स्पेकुलेट कर रहे हैं, मैं इस पॉइंट पे नहीं कह सकता कि वो जो फुटेज थी उसमें कोई एडल्ट्रेशन है या अमेंडमेंट है एज वी आर स्पीकिंग। सर जब इमरान साहब को छोड़ा गया तो जो बाहर लोग थे उनको कैसे पता चला कि अभी छोड़ा जा रहा है, वो गाड़ी लेके उस वक्त कैसे पहुंचे, कोऑर्डिनेशन थी कोई? काश मेरे पास वक्त से पहले तफ्तीश का वो होता, मैं अभी निकला हूँ। असल में आपकी मुलाकात हुई है सेक्रेटरी कमांडर साहब के साथ, मुलाकात कैसी रही और कितने पुरुमीद हैं वो और आप कितने पुरुमीद हैं कि इमरान रियाज में 48 घंटों के बाद कोई अच्छा रिजल्ट मिले? मैं आपको ये बात बड़ी क्लियरली बता दूं, ऑनरेबल कोर्ट से लेकर यहाँ तक जब मैं आप सबसे बात कर रहा हूँ मैं बहुत पुरुमीद हूँ। सब मेरा ना सिर्फ हौसला बन रहे हैं, उनकी फैमिली भी आपने देखा, वालिद साहब भी मतलब मेरे पास सिर्फ ये है कि मुझे मेहनत करनी है और जाके इंशाल्लाह ताला इस केस को मैंने सॉल्व करना है। तमाम ने जी इंशाल्लाह ताला मुझे फुल सपोर्ट दी और यकीन कीजिए इस अदालत आलिया ने हमें जितनी ढारस बांधी है, जितनी हमारी जो कैपेसिटी ऑफ वर्किंग, अगर हम पहले 24 घंटे काम कर रहे थे तो हम इस केस में पूरी कोशिश करेंगे कि इस 48 आवर्स के अंदर अंदर इंशाल्लाह अजीज अपनी टाइम लाइन से पहले। मीटिंग कैसी रही? मीटिंग मैं यही गुजारिश कर रहा हूँ कि जितना पॉजिटिव मैं आप मेरे चेहरे से, मेरे मुरैल से, मेरी आवाज से आप सारी प्रोसीडिंग देख रहे हैं और मैं किसी वजह से कह रहा हूँ कि तमाम इदारे ऑनरेबल जज साहब से लेकर एवरीवन, हमारा इस वक्त सिर्फ 1 पॉइंट एजेंडा है इज टू सॉल्व दिस केस। थैंक यू जी। पाकिस्तान आपने मांगे या सेक्रेटरी कमांडर ने मांगे? देखें ये मैंने मांगे हैं और तफ्तीश का कोई पहलू जो है वो अनटर्न नहीं रखा जाएगा क्योंकि साइंटिफिक तफ्तीश है, उसमें डेफिनेटली टाइम लगता है, बहुत सारा डाटा इन्वॉल्व होता है। थैंक यू। अभी DPO साहब वापस आए हैं एजेंसी से मीटिंग के बाद, सो उनकी अभी जो मीटिंग थी वो DPO साहब के बकौल तो पॉजिटिव रही है, उन्होंने फुल कोऑपरेशन की यकीन दहानी कराई है और DPO साहब ने कोई 48 आवर्स मांगे हैं सारे एविडेंसेस जमा करने के लिए। कोर्ट ने उनको डायरेक्शन दी है कि जितनी जियो फेंसिंग करें, डाटा जितना CC फुटेजेस का है एयरपोर्ट से बाहर से उनके रिलीज के बाद से वो सारा जमा करके वो फाइनल कॉम्प्रिहेंसिव रिपोर्ट 48 आवर्स में देंगे। उम्मीद है इन द मीन टाइम क्योंकि एश्योरेंस दी गई है DPO साहब को जो कि कोर्ट की रिक्वेस्ट पे वहां गए थे उनके हुक्म पे, तो बेसिकली उनकी एश्योरेंस कोर्ट को ही है कि हम हर किस्म की तावन करेंगे उसके रिकवरी और रिलीज। ताउन की हद तक और रिकवरी की हद तक तो बिल्कुल ठीक है, लेकिन एजेंसीज ने उनका जो है वो मौजूदगी कहाँ पर है, उनके पास है नहीं है, कहाँ है? अभी तो उन्होंने जवाब नहीं दिया इसका कि हमारे पास है, उन्होंने कोई बल्कि DPO साहब ने उनसे पूछा भी है, तो अभी उन्होंने कोई ऐसी कंफर्मेशन नहीं दी। सो ये जो रिपोर्ट है DPO साहब की हम सिर्फ उम्मीद कर रहे हैं कि उसके बाद कोई एक फाइनल शक्ल, तब तक कोई बेटर सेंस विल प्रिवेल हर एक के साथ
اور کوئی بہتر پوزیشن نکلے گی اس کے بعد. سر جو احکامات جاری کیے گئے تھے وقفے سے پہلے کیا ڈی پی او صاحب کی کمانڈر صاحب سے ہوگی یہ بات چیت اس حوالے سے؟ جی وہ بات ہوگی, اسی کا تو میں بتا رہا ہوں کہ وہ میٹنگ کر کے آئے ہیں اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم ہر قسم کا تعاون کریں گے. سو اب یہ اگلے 48 آورز میں دیکھنا ہے کہ کیا تعاون ہوتا ہے. معطلی کے حوالے سے کیا کہا چیف صاحب نے واپس کرتے ہیں؟ وہ ٹیمپریرلی سسپینڈ کیا اس کی متلی, لیکن اس کا جواب مانگا ہے, وہ اب ایک ہفتے میں اس میں جواب دینا ہے. وہ آرڈر ڈی پی او صاحب کو صرف سسپینشن کا. اور ڈی پی او صاحب کو کوئی جج صاحب نے کوئی اس طرح کی بات کی ہے؟ ڈی پی او صاحب کو تو ان کو انویسٹیگیشن کرنے کے لیے کہا ہے, ہر قسم کی رپورٹ لینے. مطلب اگر نہیں کرتے پھر کیا ان کو کوئی کورٹ کے پاس ہر قسم کی پاور ہے. سادر صاحب نہیں سمجھتے آپ کے 48 گھنٹے کو زیادہ وقت ہے اور عمران ریاض خان کے حوالے سے دیکھیں, وہ ڈی پی او صاحب نے یہ کہا تھا کہ آج میں جا کے اس کی ساری جیو فینسنگ کرنی ہے, پھر نادرا کو وہ تصویریں بھیجنی ہے, آئیڈینٹیفیکیشن لوگوں کی ہونی ہے, تو اس میں تھوڑا سا 2 دن کا ٹائم انہوں نے مانگا ہے. تو 2 دن یہاں پہ چیف صاحب بھی نہیں ہے, سو یہ اب اس کے بعد 2 دن بعد کی ڈیٹ رکھی گئی. تھینک یو ویری مچ. تو اس کا کوئی نہ کوئی نمبر پلیٹ نکالنا کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. نمبر پلیٹ جعلی بھی ہو سکتی ہے, آپ کا کیا خیال ہے؟ ہو بھی سکتی ہے, لیکن اس میں کچھ اشخاص بھی ہیں ان کی وہ نادرا سے ویریفیکیشن ہو سکتی ہے وہ کون لوگ ہیں. سو ابھی ایٹ لیسٹ یہ وکٹری ہے کہ کچھ نہ کچھ نکلا ہے. سو آئی ایم ہیپی اباؤٹ دیٹ. آپ سمجھتے ہیں کہ ویڈیو سی سی ٹی وی فوٹیج ہے اس میں فورجری کی گئی ہے, اور خاص طور میرے حساب سے انہوں نے پوری ابھی نہیں دی. سو دیر از اے پاسبلٹی کہ اور بھی اس کی کوئی ہوں. ایک اینگل سے دکھایا گیا اور دوسرے اینگل سے کوئی فوٹیجز ہو سکتی ہیں. گاڑی آگے جا رہی ہے تو اس کی فوٹیجز ہو سکتی ہیں, گاڑی گئی کہاں وہ جیو فینسنگ ہو سکتی ہے. وہ ابھی ساری انفارمیشن ابھی لینی ہے. ابھی 4 بجے ڈی پی او صاحب نے کن کے ساتھ میٹنگ کر کے بتانا ہے؟ ایجنسیز کے ساتھ جج صاحب نے حکم, یہاں پہ جو بھی ہیڈ ہوگا ان کا ایجنسیز کا, ان کو ریکویسٹ کی گئی ہے کہ وہ ڈی پی او صاحب کو اسسٹ کریں ان کو ڈھونڈنے میں. تو انشاءاللہ لیٹس سی جو ان کا جواب آتا ہے. باقی 4 بجے کے بعد پھر دیکھتے ہیں. کوشچن یہ ہے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ جو سی سی ٹی وی فوٹیج ہے وہ نہیں ہوتا ہے کہ اس کے اوپر ٹائمنگ چل رہی ہوتی ہے؟ یہ میں نے آبجیکشن اٹھایا ہے کہ ایک تو رات کو 11 بجے کوئی نہیں چھوڑتا, دوسرا ٹائم ہوتا ہے اس کی پوری ڈیٹ کے ساتھ آتا ہے. وہ جو یہاں پہ پروڈیوس کی گئی ہے اس میں نہ ٹائم ہے نہ ڈیٹ ہے, جو کہ تھوڑا سا ڈاؤٹ کریٹ کرتی ہے. بٹ ایٹ لیسٹ ٹو دا ایکسٹینٹ وہ نکلا ہے, دکھایا گیا ہے, اور کسی گاڑی میں کسی آدمی نے, ٹوپی والے نے اس کو پیچھے سے ہاتھ رکھ کے اس کو بٹھایا, اس سے نظر آ رہا ہے. وہ جج صاحب نے پوائنٹ آؤٹ کیا, زبردستی تو نہیں, لیکن وہ ایک سٹائل جو ہوتا ہے وہ سب کو پتا ہے. وہ ہاتھ پکڑتے ہیں, ہاتھ ملاتے ہیں, اور کچھ کے چہرے بھی ڈھکے ہوئے تھے. سو اب جو ہے وہ فردر جو آئے گی. مزاحمت تو نظر نہیں آئی ویڈیو میں. کیا بیچارے نے مزاحمت, رات کو 11 بجے اکیلا بندہ نکل رہا ہے 5-6 آگے گاڑی میں, جیل سے کیا وہ نکل کے مزاحمت کر سکتا تھا. سو ابھی خیر ہم نے اس کی کاپی بھی مانگنی ہے جج صاحب سے, سو دیٹ ہم پرائیویٹلی بھی اس کو انویسٹیگیٹ کریں اور اس کی فورینزک کروائیں. تو وہ جب تک ہوگا تو پھر اب 4 بجے کے بعد فردر کارروائی کی جائے گی. لاسٹ منٹ سر, جج صاحب نے آزادی اظہار رائے پر بڑا کھل کر بات بہت زیادہ زور دیا ہے. ایک ہی وہ تھوڑا سا بتا دیں پرسن کو اٹھانا اور کیا یہی وہ بات کر رہے تھے کہ اگر کوئی پولیٹیکل آدمی ہوتا پھر بھی مجھے سمجھ آئی تھی. آپ نے ایک اینکر پرسن کو اٹھا لیا جس کا کام ہی یہ اپنے اوپینین سے تھا, اور اس کا کیا پالیٹکس سے تعلق ہے یا ہنگاموں سے تعلق ہے. ایک وہ انسان باہر جا رہا ہے, ان کا سارا سٹریس یہ تھا کہ جی ایئرپورٹ پہ ہنگامہ کیا. ابھی بندہ باہر جا رہا ہے, اس نے کیا ہنگامہ کرنا, اور وہ تو نکل رہا ہے, اس کو اٹھا کے کسی جیل ولیج کا بتا دیا. بہرحال یہ سارا وہ جو اس کی کانٹرڈکشن ٹوٹل ہے وہ جج صاحب کو سمجھ آ گئی ہے, ہم نے بھی پوائنٹ آؤٹ کر دیا ہے. وہ اب آئیڈیا دیکھیں یہ ہوتا ہے اس وقت ہمیں سب سے زیادہ ہمارا انٹرسٹ ہے ان کو سزا دینا نہیں, اس کو عمران کو ریکور کرنا. سو وی آر جسٹ ابھی اس کو آہستہ آہستہ لے کے چلیں گے, پھر اینڈ میں اپنی گزارشات پیش کریں گے جو بھی ہماری ہوں گی. بہت شکریہ. میری کوئی کنپلشن نہیں, دیکھیں میں آپ کو صرف یہ بتاؤں عمران بھائی کی واپسی ہے اور وہ نہیں ہے, صرف عمران بھائی کی واپسی ہے, اور ان شاء اللہ